किसी भी एक मौलवी के अच्छे ना चढ़ जाना याद रखिएगा। इन लोगों को सहाबी समझ नहीं आए, इन्हें कुरान के समझ आना है। मैं आपको बता रहा हूं, जब आदम की कहानी समझेंगे आपको सब समझ आ जाएगी। ऐसे ऐसे अल्फाज अल्लाह ने कुरान पाक में लिख दिए। इफरीत कहता है कि मैं शाम आप खड़े होंगे तो मैं आपको तख्त ला दूंगा, और इंसान कहता है आप पलक ही भी नहीं झपकेंगे मैं तख्त ले आऊंगा। तख्त का मतलब पता है आपको? ये पाकिस्तानी मौलवी ने उसको तख्त को पता क्या समझा? कुर्सी। सबा का तख्त एक बार देखें, वो हमारे ये जो नांगा पर्वत पहाड़ ना, इस तरह का एक पहाड़ है। नांगा पर्वत तो खैर बहुत बड़ा है, मगर बहुत ही बड़ा पहाड़ है, जिसके अंदर सबा ने अपना पूरा का पूरा एनक्लोजर बनाया हुआ है। पूरा का पूरा एनक्लोजर उठा के लाना था, एक पूरी बिल्डिंग उठा के लानी थी उस बंदे ने। कुरान पाक की ना फलसफे को समझ लें, इसीलिए तो मुझे जरूरत पड़ रही है बार बार ये बात करने की कि कुरान पाक को जिस वर्जन में, जिस ग्रामर में हमें और जिस एंगल से दिखाया गया ना हमें, वो सहाबा का एंगल नहीं है। स्पेस, टाइम, द इंटरगैलेक्टिक एग्जिस्टेंशियल रियलिटीज, ये कुछ और है, हमें कुछ और बताई गई। कुरान पाक बार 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 बताई जा रहा है कि किस तरीके से ये सारे मामलात हैं, बार बार बता रहा है। अब बस हिंट पकड़ने वाले की बात है। सहाबा को तो क्लियरली नबी अस्सलाम बता रहे थे, उनकी तमाम तर लाइफ, उनकी अहादीस सब की सब वाज़ेह हैं, ढूंढने वाले को आराम से मिल जाती। अगर हम इनसिग्निफिकेंट होते तो मुजर्रा क्या कहशां से पानी डायरेक्ट इधर ना आता, सिदरतुल मुंतहा की जड़ से नील ना निकल रहा होता। नील दुनिया में आता ना, हम तो एक छोटे से कुर्रे हैं, उधर सिदरतुल मुंतहा की दरख्त कितना बड़ा कि छठे आसमान से शुरू होता है वो दरख्त, और सातवें में जाके उसके फल शाखें, उसकी जड़ से नील निकलता है और दुनिया में आता है। वी आर नॉट इनसिग्निफिकेंट। जुल्करनैन को अल्लाह ताला सबबा अता करते हैं। सबबा का मतलब है कि वो टाइम स्पेस के साथ अपनी डिमेंशन के, अदर डिमेंशन के अंदर मूव करता है। शैतान अल्लाह अज़्ज़ा वजल से कहता है, शैतान अल्लाह अज़्ज़ा वजल से कहता है, अभी आदम क्रिएट हुए, अभी जन्नत में नहीं गए, अभी क्रिएट हुए, ठीक है, अभी दुनिया में नहीं उतारा, बहुत दूर की बात है। शैतान क्या कहता है, फरिश्ते क्या कहते हैं, गौर से सुने। अल्लाह ताला से फरिश्ते कहते हैं ये तो नीचे जाके खून रेजी करेगा, ठीक, अभी तो आदम हवा बनी नहीं, अभी उन्हें क्या पता नीचे जाके क्या होगा। गौर से समझे इस बात को। फरिश्तों को पहले से टाइम लाइन पता चल रही है, फरिश्तों को किसी और तरीके से नजर आ रहा है सारा कुछ। शैतान को पता चल रहा है इसकी औलाद को मैं बहकाऊंगा, मुझे टाइम दे, और इसकी औलाद कैसे, अभी तो पता ही नहीं है क्या होना है इसके साथ। They can all travel through all of this space. They are actually traveling through all of this space. They are traveling through all of these time zones. They are traveling through dimensions. याद रखिएगा, जहां जहां पे उनको अल्लाह ने डिसेबल करना है, उस डिसेबल को अल्लाह ताला कहते हैं इसके आगे हमने पर्दा डाल दिया, इसको पर्दे, ये पर्दे हैं, ये हम इसको डिसेबल कर देते हैं। मतलब लिटरली अल्लाह ताला ऐसे बता रहे हैं। ये बहुत बड़े कैनवस के ऊपर कुरान पाक को समझें आप। मैं आपको अपनी ओपिनियन नहीं बता सकता हूं, मगर कुरान पाक से प्रूफ ओवर प्रूफ करके दे सकता हूं मैं आपको। ओके, किसी भी एक मौलवी के अच्छे ना चढ़ जाना याद रखिएगा। इन लोगों को सहाबी समझ नहीं आए, इन्हें कुरान के समझ आना है। मैं आपको बता रहा हूं, जब आदम की कहानी समझेंगे आपको सब समझ आ जाएगी। ऐसे ऐसे अल्फाज अल्लाह ने कुरान पाक में लिख दिए। जो काम ये जो कहते हैं ना टाइम पैराडॉक्स है, पीछे जाके मैं अपने दादे को ही मार दूं तो मैं खुद ही नहीं पैदा होऊंगा, ये तो पैराडॉक्स है। अपने दादे को ही क्यों मारने जाना है, और भी बड़े काम करने जा सकते हैं आप पीछे, ठीक है। और कुछ चीजों के ऊपर अल्लाह ताला ने हिफाजत का खुद जिम्मा ले लिया। इसको मैं लोहे महफूज कहता हूं कि अल्लाह ताला ने जो चीज लोहे महफूज में लिख दी ना, आप ये जितने मर्जी स्पेस टाइम ट्रेवल करते रहे सारे, जितना मर्जी इंटरडिमेंशनल लिंक्स लगाए, ये कुछ चीजें नहीं चेंज कर सकते, जितने शयातीन हो या जो भी इंसान को ताकत मिले। अल्लाह ताला ने ये कहा था कि मैंने तुझे सबब अता, इसको सबब अता कर दी। अब आपको पता चलेगा, मैंने 1 मिनट के अंदर जो कुछ बता सकता हूँ। मैं ज़्यादा क्वेश्चन आंसर सेशन में एक सेपरेट वीडियो 13 घंटे की वीडियो कर चुका हूँ इसके ऊपर, मैं इंग्लिश में की है जान के, ताकि मौलवी साहब की ना जो है ना वो कान पे जू ना रेंगे, लगे रहे अपनी 2 नंबरियां करने जो कर रहे हैं। अब मुझे ये बात समझाएं जरा कि जब आपको इफरीत कहता है कि मैं शाम आप खड़े होंगे तो मैं आपको तख्त ला दूंगा, और इंसान कहता है आप पलक ही भी नहीं झपकेंगे मैं तख्त ले आऊंगा। तख्त का मतलब पता है आपको? ये पाकिस्तानी मौलवी ने उसको तख्त को पता क्या समझा? कुर्सी। सबा का तख्त एक बार देखें, वो हमारे ये जो नांगा पर्वत पहाड़ ना, इस तरह का एक पहाड़ है। नांगा पर्वत तो खैर बहुत बड़ा है, मगर बहुत ही बड़ा पहाड़ है, जिसके अंदर सबा ने अपना पूरा का पूरा एनक्लोजर बनाया हुआ है। पूरा का पूरा एनक्लोजर उठा के लाना था, एक पूरी बिल्डिंग उठा के लानी थी उस बंदे ने। वो एक फट्टा नहीं लेके आना था जो तख्त सबा का तख्त आ गया, एक पूरी बिल्डिंग, जैसे कोई यूनिवर्सिटी का एजुकेशनल ब्लॉक होता है ना, इस तरह समझे आप, जहां पे ऑडिटोरियम है,
یہ سمجھ لیں آپ، وہ اٹھا کے لایا وہ بندہ. اتنا آسان ہے اگر آپ اس کو اس کے گرینڈیئر کو سمجھ سکیں. صحابہ کو نبی اسلام بتا رہے، صحابہ نے باقاعدہ ریکارڈ کروائی ہیں یہ ساری باتیں. علی بن ابی طالب کہتے ہیں مجھے آسمان کے راستے زمین کے راستوں سے زیادہ پتہ ہے. ذوالقرنین بادلوں میں ٹریول کرتا تھا، اللہ نے طاقت دی ہوئی تھی. کون کہہ رہا ہے؟ علی بن ابی طالب کہہ رہے ہیں. ضعیف حدیث نہیں دی، کبھی حدیث سنا رہا ہوں آپ. غور سے سمجھنے کی کوشش کریں. وی آر اے پارٹ آف اے ویری بگ اسپیس کنیکٹڈ تھرو پیرلل ڈور ویز. سورہ ملک پڑھیں آپ کو سمجھ آئے گی، سورہ معارج پڑھیں آپ کو سمجھ آئے. اللہ نے تو میجر کر کے ٹریجیکٹری دے دی ہے. کوئی پڑھنے والا ہو تو سیکھے کہ کتنا ڈسٹینس ہے ایک آسمان دوسرے آسمان کے بیچ میں، دنیا کہاں پہ فٹ ہوتی ہے. اس کا آپس میں میتھمیٹیکل فارمولا اللہ نے قرآن پاک میں نمبر میں لکھ کے دیا. کوئی سمجھائے کلاسیکل آرتھوڈاکسی کے علماء سے پوچھیں، نہیں. ان کو کیا سمجھ آئے گا؟ ان کو یہ سمجھائیں گے یورپین اسی فارمولے کو لے کے اس وقت پتہ نہیں کہاں سے کہاں پہنچے گا. خود کہہ رہے ہیں کہ نہیں ایسے ایلان مسک کی آخری وہ سنیں کہ نہیں یہ اگر مجھے پتا ہوتا کہ ٹائم ٹریول کیسے ہوتا تو میں راکٹ نہ بناتا. کیسی کیسی باتیں کرے غیر مسلم. ہمارے مسلمانوں نے صحابہ سے ٹرین لے کے تابع تابعین کے دور میں ایسٹرونومی کی بنیاد رکھ دی تھی. نہ صرف بنیاد رکھی تھی، آپ ایک دفعہ خدارہ مسلمان ایسٹرونومر جو ارلی ہمارے کلاسیکل ایرا کے ایسٹرونومرز ہیں، جب سائنس یورپ کو پتہ نہیں تھا سائنس کی سپیلنگ کیا ہوتے ہیں، اپنے منہ پہ نیلا پینٹ کر کے جنگل کے نیچے درختوں میں یہ کنگ ہنری کے بچے ڈانس کرتے ہوتے تھے، آوازیں نکالتے تھے عجیب و غریب. یہ ان کی بیہیویئر تھا. یہ مسلمانوں نے اس وقت فزکس اور ایسٹرونومی کی بنیاد رکھی. پوچھا کیسے، کہاں سے سوچ رہے ہو؟ قرآن سے سوچ رہے ہیں. سو وی آر، میں کیوں ایسٹرونومی کہہ رہا ہوں؟ کیونکہ یہ راستے سب قرآن پاک بتا رہا ہے. یہ سارا کچھ آپس میں انٹر کنیکٹڈ ہے. یہ جس دن آپ کو سمجھ آ جائے گی اس دن آپ کو پتہ چلا قرآن پاک کتنی بڑی کتاب ہے، اور مجھ جیسے دماغ کے اندر کتنی سی % آ سکتی ہے. قرآن پاک مجھ جیسے عرب انسانوں کے دماغ میں لا رہا تو وہ بھی انکیپسولیٹ نہ کر سکے. میں آپ کو خالی اینگل دے رہا ہوں. یہ کلاسیکل اینگل اٹھا کے سائڈ پہ رکھیں، صحابہ کے اینگل پہ جائیں، آپ کو پتہ چلے کیا ہی واقعہ ہو گیا ہمارے ساتھ، کس طریقے سے قرآن پاک کی کچھ آیتیں ورنہ ایکسپلین ہی نہیں ہو سکتی. سو it's not that we are insignificant or significant, it's the fact that we do not know how to define significance. ہمیں کنڈیشن اور برین واش کر دی ان دو نمبروں نے. اس چیز کو پکڑنا بہت ضروری ہے کہ جس چیز کو صحابہ کرام نے ہاتھ میں رکھا ہوا تھا. جب تک آپ اس کانسیپچلائزیشن کو نہیں سمجھیں گے تب تک آپ کو ذوالقرنین جیسا بندہ تو نہیں سمجھ آئے گا. صحابہ تو نہیں سمجھ آئیں گے صحابی کیوں ایسی باتیں کرتے. پھر وہی باتیں کریں گے آپ کو ڈاکٹر صاحب نے اپنی ویڈیو میں کر دی ہے. تو شیخ عمران صاحب کو بھی کہیں سے خیال آیا کہ دنیا میں کیسپین سی سے آرمینیا تک کا سفر ہے ذوالقرنین. کہیں لکھا ہے؟ کوئی حدیث سنا دو. کیسپین سی ہی کیوں؟ کیونکہ گوروں نے اس کا نام بلیک سی رکھ دیا. تو آپ نے سمجھ لیا وہ بلیک مرکی واٹر ہے. گوروں نے رکھا نام، وہ اللہ کے نبی نے تھوڑی نام رکھا بلیک سی. سمجھ لیا کہ بلیک سی کا نام ہی بلیک سی ہے تو وہ بلیک، اللہ نے وہ کالا وہ پانی لکھا ہوا. تو یہ تک ہے، یہ آپ کی بیسس ہے استدلال کی.